بغداد کی طرف منہ کر لیا، بغداد کی طرف منہ کر کے تو عبداللہ یہ فریاد کرتا ہے کہ سن فریاد پیرا دیا پیرا تے میری عرض سنی کانے تارے کے چور تھا، ڈاکو تھا، لٹیرا تھا، سواری لے کر کسی کو لوٹنے کے چکر میں بغداد جا پہنچا۔ وہ لوٹنے والا بغداد کی سرزمین پر اور کسی رئیس کی تلاش میں ہے کہ آج کون سے رئیس کے گھر میں ڈاکہ ڈالے اور مالا مال ہو جائیں۔ جاتے جاتے دیکھا حضور غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حویلی ہے، سائلوں کی لائنیں لگی ہوئی ہیں، مانگنے والے مانگتے جا رہے ہیں، دینے والا دیتے جا رہا۔ مانگنے والے مانگتے نہیں تھکتے، عطا کرنے والا عطا کرتے کرتے نہیں تھکتا۔ اور وہ گھڑ سوار جس کا نام یحییٰ ہے کسی راہگیر سے پوچھتا ہے کہ دوست یہ مجھے بتا، یہ جو رئیس مال و اسباب تقسیم کر رہا ہے اس کا نام کیا ہے؟ اس کا نام کیا ہے؟ اب راہگیر کہتا ہے کوئی ایک نام ہو تو تمہیں بتاؤں، اس کے کئی نام ہیں، اس کے کئی نام ہیں۔ کوئی اسے غوث سمدانی کہتا ہے، کوئی محبوب سبحانی کہتا ہے، کوئی شہنشاہ بغداد کہتا ہے، کوئی شہنشاہ ولایت کہتا ہے، کوئی غوث الاعظم کہتا ہے، کوئی غوث العالمین کہتا ہے، کوئی عبد القادر جیلانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتا ہے۔ جب اتنی بات یحییٰ کے کانوں میں پہنچی، اب دل میں سوچنے لگا رات کا پچھلا پہر ہوگا، آج اس رئیس کے گھر میں ڈاکہ ڈالوں گا، آج اس رئیس کے گھر میں چوری کروں گا، اس رئیس کے گھر سے اگر خاک بھی میرے ہاتھ آ گئی تو دنیا جہان کا مال و اسباب میرے پاس آ جائے گا۔ اب رات کے پچھلے پہر کا یحییٰ انتظار کرنے لگا، رات کے پچھلے پہر کا انتظار کر رہا ہے۔ قربان جاؤں غوث الاعظم کی شان پر، قربان جاؤں حضرت عبد القادر جیلانی کی شان پر۔ آپ ہر روز رات کو حجرے کا دروازہ بند کر کے عبادت کرتے تھے، لیکن آج رات اپنے حجرے کا دروازہ بھی کھلا چھوڑ دیا، اپنا چراغ بھی کھل کر دیا، چراغ بھی بجھا دیا۔ رات کے پچھلے پہر یحییٰ نے جب دیکھا اس حویلی کا دروازہ بھی کھلا ہوا ہے، چراغ بھی گل ہے، چپکے سے اندر داخل ہوا، اندر داخل ہو کے صحن میں پہنچتا ہے، لیکن کیا دیکھتا ہے کہ آنکھوں کا نور جواب دے چکا ہے، آنکھیں
आंखें अंधी हो चुकी हैं, कोई चीज सुझाई नहीं देती, छुप कर एक कोने में बैठता है। हुजूर को सलात रज़ी अल्लाह ताला अन्हु आप नवाफल से सलाम फेरने के बाद आपने आवाज दी, कौन? वो कोने में छुपा हुआ या आगे से आवाज देता है, अपनी कांपती जुबान से बोल के कहने लगा, मैं एक बदनसीब चोर हूं, मैं एक बदबख्त चोर हूं, आया था कुछ लेने के लिए, लेकिन बदबख्ती ये है कि अपनी आंखें भी गवा बैठा हूं, आंखों का नूर भी जाया कर बैठा हूं। अब नहीं मालूम अहले खाना मेरे साथ क्या सलूक करेंगे। कुर्बान जो हजरत अब्दुल कादिर जिलानी की शान पर आप फरमाने लगे, गम ना कर, तो उनके पास आ गया है। अहले खाना वो है जो आले मुस्तफा है, आले मुस्तफा है। मेरे नाना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दस्तूर है, आपके पास मुजरम भी आए तो महरम बन के जाते हैं, गुनाहगार आए जन्नत लेकर जाते हैं। मेरे नाना का दर वो दर है, वही फैज मुझे भी अता हुआ है। हम गुनाहगारों से नफरत नहीं करते, खताकारों को धक्के नहीं देते, उनसे नफरत नहीं करते, बल्कि जितना भी गुनाहगार हो, जितना भी खताकार हो, जितना भी स्याकार हो, जितना भी बदकिरदार हो, जो हमारे हल्का इरादत में आ जाता है, हम उसको सीने से लगा लेते हैं, उसको जो मांगता है वो अता करते हैं। कोई जन्नत का तालिब है तो जन्नत देते हैं, कोई दुनिया का तालिब है दुनिया देते हैं। तू गम ना कर, अहले खाना तेरे साथ बुरा सलूक नहीं करेंगे, तेरी आंखें भी वापस होंगी और दुनिया का मालो स्वाब भी मिल जाएगा। दवा से कहे सुभान अल्लाह। सब कुछ अता होगा। हुजूर गौसलाद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने अपना दायां पांव जमीन पर मारा, याहिया की आंखें भी वापस आई, आंखें रोशन हो गई और हर अशिया जितनी चीजें पड़ी हुई थी वो सोने की नजर आने लगी। हुजूर गौसलाद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं, ले तुझे नूर भी वापस कर दिया, अब दुनिया का माल सोना चांदी जितना चाहता है उठा ले और अपनी जरूरत पूरी कर ले। अब याहिया की सिर्फ आंखें रोशन नहीं हुई, दिल भी रोशन हो चुका, दिल भी रोशन हो चुका है। कहता है कि मंगदा नहीं तेरे कोलों एक कोई जागीर मीरा, मंगदा नहीं तेरे कोलों एक कोई जागीर मीरा, तेरे कदमां ची होवे मेरी आखिर मेरा, मंगदा नहीं तेरे कोलों एक कोई जागीर मीरा, मंगदा नहीं तेरे कोलों कोई जागीर मीरा, तेरे कदमां ची होवे मेरी आखिर मेरा, मंगदा नहीं तेरे कोलों। कहते अब कुछ नहीं चाहिए, आपके कदम चाहिए, मैं यहीं पर रहना चाहता हूं। तो अब गैब से निदा आती है, देखें एक मुरीद के पक्के यकीन ने जो पीछे बैठा हुआ है, एक मुरीद के पक्के यकीन ने एक चोर को कुतुब के मुकाम पर फाइज करवा दिया। हुजूर गौसलाद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं, अब याहिया तू चोर नहीं रहा, डाकू नहीं रहा, राहज़न नहीं रहा, अब निगाहे विलायत में आ गया है, कुतुब के मुकाम पर फाइज हो चुका। तो याहिया कहते हैं, हुजूर अब मैं आपके कदमों में हूं, दुनिया का मालो असबाब नहीं चाहिए, मैं यहां पर रहना चाहता हूं। हुजूर गौसलाद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु मुस्कुरा के कहते हैं, याहिया अब तू बात यहां बगदाद में रहने की करता है और जिस अपने मुरीद से वादा कर आया है चुराहे में मैं आऊंगा और तुझे बैत करूंगा, उसका क्या करना? जिसने मेरे हुजूर फरियाद की है कि मेरा बड़ा बेड़ा अड़िया विच कबरां दे, जिथे मच ना विच दे डर के, उसका क्या करना है जो चुराहे पे तुझे उड़ीक रहा है? जा वापस जा, उसको सीने से लगा, रब वासिल कर दे। अब्दुल्ला के पास याहिया इस हालत में पहुंचा, जब अब्दुल्ला से आया था तो चोर था, राहज़न था, डाकू था। अब्दुल्ला के पक्के और पुख्ता यकीन ने कि मेरा मुर्शद एक दिन जरूर आएगा,
جھگی ڈال کے یار کے راستے میں بیٹھ گیا، پھر غوث العظم کی نگاہ عنایت میں وہ چور آتا ہے، کتب کے مقام پر فائل ہوتا ہے، واپس جا کر مرید صادق، اس لفظ کو یاد رکھیں، صرف پیر صادق نہیں ہوتا، مرید بھی صادق ہوتا ہے۔ مرید صادق کو جس کا پکا اور پختہ یقین تھا کہ میرا پیر ڈاکو چور نہیں ہو سکتا، میرا پیر مرشد کامل ہے، وعدہ کر کے گیا ہے ضرور آؤں گا، وہ ضرور آئے گا، اس پکے اور پختہ یقین نے، مرید کے پکے یقین نے ایک چور کو قطب بنوا دیا۔ پھر یحییٰ واپس آتا ہے، ہر طرف رش ہے، ہر طرف لوگ بیٹھے ہوئے ہیں، تو یحییٰ دور سے پوچھتے ہیں لوگوں اس چوراہے میں کیا ہے؟ تو کوئی بول کے کہتا ہے کہ بابا جی نہیں معلوم، بس ایک دیوانہ ہے، مجنون ہے، جو ہر وقت اپنے مرشد کی رٹ لگائے رہتا، جو ہر وقت اپنے یار کو، اپنے مرشد کو یاد کرتا رہتا ہے، اور ہر وقت کہتا ہے کہ آمین ڈولا مرشد کامل کی تانگ میں روتا ہے۔ یحییٰ آگے بڑھا، عبداللہ کو سینے سے لگایا، سینہ نور علی نور۔ تو اللہ کریم نے اپنے نبیوں کو، اپنے ولیوں کو، ولی بلا کا معنی محبت، ولی کا معنی محبت کرنے والا، ہر نبی ولی ہے، ہر نبی